अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर शबनम, असिस्टेंट प्रोफेसर सीएम कॉलेज दरभंगा। मैं जिस टॉपिक पर गुफ्तगू करूंगी उर्दू में मुख्तसर अफसाना निगारी का आगाज़ और इर्तिका है। मुख्तसर अफसाना, जिसे अंग्रेज़ी में शॉर्ट स्टोरी कहते हैं, किस्सा सुनना और सुनाना, लिखना और पढ़ना ये इंसान की फितरत में है। सदियों से इंसान इसे पसंद करता चला आ रहा है। ये हमारे लिटरेचर का एक पार्ट है जो दुनिया के तमाम ज़ुबान, चाहे वो अंग्रेज़ी हो, हिंदी हो, उर्दू हो, ज़बानों में ये मुख्तसर अफ़साना लिखे जाते हैं। ये फ़िक्शन का एक किस्म है, जिसमें और भी कई असनाफ़ आते हैं, जैसे दास्तान, नावल। तो चलिए पहले हम इसकी तारीफ़ जान लेते हैं कि मुख्तसर अफ़साना आखिर कहते किसे। तो इसकी तारीफ़, अफ़साना एक ऐसी मुख्तसर तहरीर है जिसमें किसी ख़ास वाक़ये, किस्से या लम्हे को पुरअसर अंदाज में पेश किया जाता है। इसे चावल पर कुल हो अल्लाह लिखने का फ़न भी कहते हैं। चावल पर कुल हो अल्लाह लिखने का फ़न, ये बात, इससे ज़ाहिर ये होता है कि चावल का दाना बहुत छोटा होता है और उस पे कुल हो अल्लाह लिखना एक मुश्किल काम है। वो एक पूरा एक जुमला है और एक छोटे से चावल के दाने पे पूरा जुमला लिखना ये बहुत ही मुश्किल काम है। इसलिए अ, मुसन्निफ़ के लिए बहुत ही मुश्किल काम है कि वो अफ़साना लिखे, क्योंकि उसे अपनी पूरी बात एक छोटे से कैनवस में लिखनी होती है। दरअसल ये जो सिन्फ़ है मग़रिबी ज़बान की देन है। अ, अम, तो मग़रिबी ज़बान के एक पोएट और राइटर हैं जिनका नाम है एडगर एलियन पो, जो कि अमेरिकन राइटर हैं। उनके मुताबिक अफ़साने की तारीफ़ यूँ है कि अफ़साना एक ऐसी बयानिया सिन्फ़ है जो इतनी मुख्तसर हो कि एक ही नशस्त में पढ़ी जा सके, जिसे क़ारी को मुतासिर करने के लिए लिखा गया हो और जिससे वो तमाम गैर ज़रूरी अज़्ज़ा निकाल दिए गए हों जो तासुर को कायम रखने में माविन ना हो। इसमें वहदत तासुर और कुलियत हो। एक और मुसन्निफ़ के मुताबिक, जिनका नाम बेट्स है, इनका पूरा नाम हर्बर्ट अर्नेस्ट बेट है, जो कि एक ब्रिटिश राइटर है। तो ये इस सिन्फ़ के मुतल्लिक़ जो बात कहते हैं कि गोया मुख्तसर अफ़साना बादल की तरह है जो हर लम्हा अपनी हैयत बदलता है, या जिस तरह बादलों की कोई ख़ास शक्ल नहीं होती, उसी तरह अफ़साना भी हर अफ़साना निगार के हाथों मुख्तलिफ शक्ल या और हैयत रखता है या रख सकता है। आपके सामने ये इस स्क्रीन पर प्रेमचंद की तस्वीर दिख रही है, जो कि उर्दू और हिंदी दोनों ज़बानों के बेहद ही मशहूर अफ़साना निगार हैं। तो इन्होंने जो अफ़साना निगारी की तारीफ़ में जो बातें कही हैं, वो ये है कि अफ़साने में बहुत वसी तज़िये की गुंजाइश नहीं होती। यहाँ हमारा मकसद मुकम्मल इंसान की मसव्वरी नहीं, बल्कि इसकी शख्सियत का एक रूप दिखाना होता है। गोया कि हम इस तरह से कह सकते हैं कि मुख्तसर अफ़साना ज़िंदगी की एक ख़ाश है। जैसे अगर हम कहें कि नावल पूरी एक मुकम्मल ज़िंदगी है, जिसमें इंसान की ज़िंदगी की तर्जुमानी होती है, उसके बरक्स मुख्तसर अफ़साने में ज़िंदगी के एक पहलू, एक रुख को किसी किरदार के किसी मतलब एक लम्हे को दिखाया जाता है। अब मुख्तसर अफ़साने के ज़ैद तरकीबी पे बात कर लेते हैं कि मुख्तसर अफ़साना आखिर किन किन चीज़ों से खुलकर बना है। जैसे क़स्सा, प्लॉट, किरदार निगारी, ज़मा व मकाम, वाक़या निगारी, मकसद, स्लूब, वहदत तासुर। ये सारे अज़्ज़ा मिलकर मुख्तसर अफ़साने को मुकम्मल बनाते हैं और इसका जो लाज़मी अज़्ज़ा है वह है वहदत तासुर। कहते हैं कि मुख्तसर अफ़साना तभी कामयाब होता है जब पढ़ने वाले के क़ारी के दिल से रवा ना निकले, तो वो अफ़साना मुकम्मल कामयाब नहीं हो सकता है। तो वहदत तासुर होना लाज़मी है।
यहाँ पर اردو افسانہ نگاری کی جو روایت ہے، مطلب اس کا آغاز کب سے شروع ہوا، اس پر کافی بحثیں ہوتی رہی ہیں کہ اردو کا پہلا افسانہ آخر کون. تو اگر سن اشاعت کے اعتبار سے دیکھا جائے تو 1900 عیسوی میں سجاد حیدر یلدرم نے ایک افسانہ لکھا تھا جس کا عنوان نشے کی پہلی ترنگ ہے، جو کہ ایک ترجمہ شدہ افسانہ تھا. اس کے بعد 1903 عیسوی میں راشد الخیری نے نصیر اور خدیجہ عنوان سے ایک افسانہ لکھا جو کہ پہلا توازاد افسانہ تھا. اور 1904 عیسوی میں علی محمود نے ایک پرانی دیوار اور چھاؤں لکھا. 1907 میں پریم چند نے دنیا کا سب سے انمول رتن لکھا افسانہ، اور سوز وطن ان کا افسانوی مجموعہ تھا جو کہ 1908 میں شائع ہوا. تو کہہ سکتے ہیں کہ اس سن اشاعت کے اعتبار سے اردو کا پہلا افسانہ، مطلب افسانہ نگاری کی جو بنیاد پڑی وہ 1900 عیسوی سے. تو اس لیے کہہ سکتے ہیں کہ نشے کی پہلی ترنگ اردو کا پہلا افسانہ ہے. اردو کے رومانوی افسانہ نگار، یہ جو زمانہ ہے یہ ابتدائی زمانہ ہے. افسانہ نگاری کا ابتدائی زمانہ ہے جو کہ 1900 جس کا آغاز 1900 عیسوی سے ہوتا ہے. رومانوی افسانہ نگاری، اردو میں رومانوی افسانہ نگاری کا آغاز 20ویں صدی کے اوائل میں ہوا، جب اردو افسانے کی باقاعدہ صنف نے جنم لیا. اگرچہ اس سے پہلے داستانوی ادب میں رومانویت موجود تھی. رومانوی ادب وہ ادب ہے جو جذبات، محبت، حسن اور فطرت کی تخیلاتی یا مثالی تصور کو بیان کرتا ہے. اردو کے رومانوی افسانہ نگاروں کو کچھ نام، جن میں سجاد حیدر یلدرم، مجنوں گورکھپوری، نیاز فتح پوری، عجائب اسماعیل اور مرزا ادیب ہیں. پریم چند اسکول کے افسانہ نگار، پریم چند ایسی عظیم شخصیت ہے خاص طور پہ افسانہ نگاری میں. کہتے ہیں کہ بڑے بڑے افسانہ نگار، چاہے وہ کرشن چندر ہو، منٹو ہو، بیدی ہو، اسمت چغتائی ہو، ان سبھی نے پریم چند کو پڑھ کر، دیکھ کر لکھنا سیکھا. تو ان کے رنگ میں رنگ کر، مطلب ان کے طرح لکھنے والے، ان کے اسکول سے جو وابستہ رکھتے ہیں جو کچھ مصنف ہیں جن کا نام ہے حیات اللہ انصاری، سہیل عظیم آبادی، سدرشن اعظم گری. سہیل عظیم آبادی کو بہار کا پریم چند کہتے ہیں. ترقی پسند افسانہ نگار، یہ جو زمانہ ہے 1936 کا زمانہ ہے. ترقی پسند افسانہ اردو ادب کا وہ رجحان ہے جو سماجی انصاف، طبقاتی شعور، استحصال کے خلاف آواز اور انسانی ہمدردی جیسے موضوعات کو مرکز بناتا ہے. یہ افسانے زندگی کے تلخ حقیقتوں، محرومیوں اور ظلم کے خلاف احتجاج پر مبنی ہوتے ہیں. 1936 کا جو زمانہ ہے، کہتے ہیں کہ افسانہ نگاری کی تاریخ کو جو کہتے ہیں جو اپنے ایک پیک پوزیشن پہ تھا، مطلب جو افسانہ نگاری کو کافی ترقی حاصل جو ہوئی، تو اسی ترقی پسند تحریک کے وجہ سے اس تحریک سے جو ابھر کے جو افسانہ نگار سامنے آئے، وہ کافی سب سے اردو ادب کے نامی مطلب سب سے جو کہتے ہیں نا ناصر خمسہ، وہ اسی تحریک میں شامل ہیں. جیسے ان میں کچھ نام جیسے کرشن چندر، بیدی، سجاد ظہیر، رشید جہاں، احمد علوی، منٹو، اسمت چغتائی، قرۃ العین حیدر. جدیدیت کے افسانہ نگار، جدیدیت کا جو دور ہے وہ 1936 کے بعد، 1947 کے بعد کہیں گے ہم، اور 1950 سے لے کر 1980 کا زمانہ ہے. جدیدیت اردو ادب کی ایک اہم فکری اور ادبی تحریک ہے. اس تحریک کا مقصد روایت سے بغاوت، نئے اظہار، نئے موضوعات اور انسان کے داخلی کرب، تنہائی اور بے معنویت کو بیان کرنا تھا. اس تحریک رجحان سے متعلق جڑے کچھ افسانہ نگاروں کے نام جو ہیں وہ ہیں بلراج مہندرا، غیاث احمد گدی، انتظار حسین، خالدہ حسین، سریندر پرکاش.
اور اس کے بعد کا جو زمانہ ہے مابعد جدیدیت کا زمانہ ہے، جس کا جو ٹائم پیریڈ ہے 1980 کے بعد تاحال ہے۔ اس سے اس سے جھان سے جڑے کچھ افسانے اور کے نام ہم لکھتے ہیں، جیسے جن میں نام ہے سلام بن رزاق، شوکت حیات، انور خان، حسین الحق، طارق شتاری، عبدالصمد، غزنفر، مشرف عالم ذوقی، سربت خان وغیرہ۔